उड़ता तो है ना, इस बात पे तो आप और मैं मुत्तफिक हैं नहीं कि तो अब परिंदों को ये पता है कि हमने जहाज मैं बना कह लिया रहा उनको देख हूँ के। कि आप और कौवा मैं खड्डा भी तो इस खोदता है। बात पे मुत्तफिक हैं कि परिंदा उड़ता है। हाँ तो परिंदा खड्डा नहीं खोदता क्या? परिंदा उड़ता है। कोई हड्डी वगैरह छुपाने के लिए, कोई अपनी खुराक छुपाने के लिए, कोई चीज ढूंढने जमीन के में से लिए। खुराक निकाल रहा होता है वो मट्टी पर हाँ। इधर उधर करके दाने तो निकाल उसके लो दिमाग में परिंदे आइडिया तो क्लिक किया। परिंदे बात सुनने ना, बात सुनने, परिंदे तो दरख्तों में भी अपनी खुराक छुपाते हैं, तो क्या किसी इंसान को दरख्तों में भी जो है वो दफनाया है किसी ने? कंकरियों डाल के भाई पानी जिस बैठ जा, जगह कंकरी पर में उसको बंदा है ये। एम्बुलेंस ना लगेगा, बैठ जा, सब्र कर। मेरी बात सुनो ना एक सेकेंड। अब जिस जगह पर उसको लगेगा कि मैं ये कर सकता हूँ उसी को अडॉप्ट करेगा ना, कि अब जो परिंदा करे वो सारों से अडॉप्ट करेगा हर बात। अच्छा चले यार फॉर द ये सेक बड़ा ये अफसोस बच्चों हुआ वाली है बात मुझे, है, कोई साहब, ऐसे अच्छा कोई फॉर द सेक ऑफ आज ये आपके बच्चों अक्ल वाली पे बातें फहम पे जो आप मुझे जिसको कह रहे मुझे हैं, अफसोस जिस हुआ बात है। का जवाब नहीं होता वो बच्चों वाली हो जाती है, ठीक है। तो ये देखिए मेरी बात जो सुने, बात सुन लें आगे, तो बात सुने ना, इतनी कि ये जो इतनी इंसान वाज़ेह को बातें और इसके ऊपर इस तरह की बात करना, इंसान को जलाया जाता है, ये इंसान ने कहाँ से लिया? चलो मैं अजीब बात करता है। यानी लाश तो आपने ले लिया कुरान जब से। जला कर उसने आग को देखा कि ये राख कर देता है, हाँ ठीक है, तो उनको ये कि हम लोग जमीन खरीदें लें या हमारा हिसाब किताब हो, तो उनके ज़हन में ये है कि जो चीज खाक हो जाती है उसको बहाओ ताकि उसका कुछ हाँ, हो ही कुछ ना। दरिया में अब उनका दिया कुछ किसने दरिया में बहाते है? हैं। ये जो हाँ, आग दरिया में यार, बहाते हैं, सारे उसके बाद ये जो दरिया में आग बहाते हैं उन्होंने मट्टी को। observe कुछ जो की है दरख्त पे टांग देते हैं कि इसको परिंदे खा जाए। बात तो सारे सुनना काम ये यार, कर बात रहे तो सुनना। दरख्त पे टांग देते हैं, फिर दरख्त के अंदर जो परिंदे अपनी खुराक रखते हैं, तो क्या आपने कभी देखा है कि जो लाशें जो हैं, जो लोग मर जाते हैं, उनको दरख्तों के अंदर जो है वो छुपा दिया जाता जैसे बनी इसराइल, मुझे बहुत ही अफसोस है तुम्हारी सोच के ऊपर। यार हम ये नहीं कह रहे कि है। इंसान आप ने अपनी सारा कुछ मर्जी की, परिंदों से आप अपनी सीखा है। मर्जी के परिंदे की मिसाल ले रहे हैं। जब मैं उसी कुरान में अल्लाह दे रहा है ना, जो हम नहीं ले अल्लाह दे रहे, रहा हम नहीं है ले ना रहे। मानो तुम, अल्लाह ना बता मानो, हमें तो अल्लाह बता रहे हैं, हमने मान मैं लिया। वही बात कर रहा हूँ और कि वो अल्लाह ने कव्वे से ये एक नहीं कह रहा मिसाल कि तो दे कव्वे से, दी। सुनो ना, एक बात, वो ये नहीं कह रहा कव्वे से सारी जिंदगी का तरीका सीख लो, उसने सिर्फ दफनाने का तरीका बताया। दैट्स इट। उस वक्त ये ले लो। उसकी जो उसने गुनाह किया था उसको एक हिंट्स मिल गई कि ये हो सकता है, दैट्स इट, इतनी सी बात है। तो कौवा गुनाह करता है, उसने कहा है कि मैं गुनाह कर रहा हूँ, तो ये उसने एक कैसे habit बता जो दिया? थी, जो एक बात उससे सुने ना, उसको अपने तो गुनाह थोड़ी छुपाने का सी तरीका थोड़े मिल से गया। अपने सेंसेस अब का भी देखो मेरी बात इस्तेमाल सुने, किया एक करें। सेकंड। आप एक आप अकल शऊर जो रखने मेरी बात वाले सुने, इस दुनिया में आप एक इंसान है, आप बहुत अपनी सारे, अकल का भी इस्तेमाल करें मेरी ना, पहले बात कि सुनो, जो बहुत सारे लोग, जो शख्स बहुत सारे सीख लोग, रहा है वो तो कर सकता है, मेरी पहले लेकिन बात सुनो। जिससे सीख रहा है उसमें ये एलिमेंट ओ मौजूद ही भाई नहीं मेरी है बात सुनो, कि इंसान एक गुनाह को छुपा रहा है और कौवे में गुनाह मौजूद ही नहीं है। ओ भाई तो कौवा बात कैसे गुनाह सिखाएगा की कि गुनाह और को कैसे छुपाने छुपाया की जाता है? नहीं है, बात एक तरीका अडॉप्ट करने की है जो उसकी समझ में आ गया। तो वही तरीका मैं कह रहा हूँ कि क्या कौवा गुनाह करता है? अब मुझे एक बात बताओ, मैं बात जिस बताता हूँ ना, एक पहले सेकंड, ये जो मैंने मुझे बात ये रखी बताओ, है, आज हम लोग जो बड़े बड़े घरों में तरीका रहते हैं, कौवे ने कभी किया ही नहीं, कि कौवे को क्या पता कि गुनाह क्या है, अच्छाई क्या है, कौवे को क्या तो पता? कौवा कब कह रहे कि उसने गुनाह किया है? तो ये जो उसको बता रहा है कैफा युवारी सौअता अखी, कि वो उसे कैसे वो छुपाए बुराई अपने भाई की, वो उसको कौवा दिखा थोड़ी रहा कह है, रहे हैं उसको, वो दिखा रहा है ये उसको। आधी बात क्यों कर रहे हो भाईजान? पूरी करें। कौवा पहले क्या करे? जमीन में कुरेदता है। कोरेता है ताकि हाँ, तो वो जो आप बंदा बताएं है, कि ताकि उसको जमीन- नजर आ जाए, ताकि वो ठीक देख ले है, कैसे वो करे। ठीक है, अभी देखे ना, आपने ऊपर वाली बात ले ली, अब नीचे वाली बात को इस सेंस के साथ मिलाए हैं कि कौवे ने कुरेदी तो जमीन, और हाँ। जमीन में छुपा क्या रहा है? नहीं, कौवा नहीं छुपा रहा भाईजान, हाँ, वो छुपा ताकि वो उसे दिखाए, ताकि उसे हाँ, दिखाए कि गुनाह चले कैसे छुपाना है। हैं गुनाह बंदों की बंदे, मिसाल गुनाह ले बंदे के लें साथ है। कि किसी बंदे का गुनाह जो है वो जमीन में छुपाया जाता है। ओ हर नहीं, गुनाह इस- नहीं इस- भाई, क्या हो गया तुम्हें? यार तो ये क्या लफ्ज़ बातें जो कर है रहे हो? इस केस, सौ ओ आता भाईजान इस केस में क्या गुनाह था उस बंदे का? ये कत्ल, लफ्ज़ जो है, हाँ, ये कत्ल करना जो है वो ज्यादती हाँ। है, जाती है, गुनाह है। हाँ, गुनाह है, किसका गुनाह है? कौवे का या उस बंदे का? बंदे का गुनाह है। बंदे का गुनाह है। हाँ, अब वो जो चलो बंदे का दूसरा गुनाह एम्बुलेंस बन के आ है, गया भाईजान, एम्बुलेंस आई। हाँ जी, अब ये जो बंदे का गुनाह है, यार इस बंदे की आवाज ही नहीं ठीक, माइक ही यार नहीं आपकी ठीक है, आवाज डिबेट नहीं करने ठीक आया आ रही बंदा घर मुझसे। से।
ओ भाईजान ये जमीन में खोदना कैसे हो गया, ये लफ्ज का मतलब कैसे? यार जमीन से खोदने का क्या मतलब, कैसे आप खोदते देखें हैं? ना, आप देखें ये लो, ये इल्मी शख्सियत आयत देखो की- जमीन में कैसे आयत खोदते का हैं। अगला हिस्सा जो है वो इस बात को रिजेक्ट कर रहा है कि और गुनाह ये आपने इल्मी- कभी देखा है जमीन में छुपाया जाता है? यार ये इल्मी बंदा कहाँ से लेके है जो कह रहे हैं जमीन में कैसे ये जी खोदता सारे है? क्या बात है यार। सारे फोटो जाके जाओ किधर हो जाके मोहतरमा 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 आप मुझे बताएं कि कोई गुनाह किसी इंसान का वो जमीन में कैसे छुपाया जाता है? कत्ल को छुपाया जाता है, हर गुनाह कत्ल को को नहीं, मैं लाश की बात नहीं कर रहा। नहीं। तो वहाँ बात ही लाश की हो रही है। ये लाश किसी गुनाह की बात लफ्ज़- नहीं एक हो मिनट रही। रुक जाए यार, एक मिनट रुक जाए। ये बात ही लाश जो की हो आपने रही है। लाश इस्तेमाल किया है, ये किस अल्फाज का तर्जुमा किया है? जिसको कत्ल लाश करोगे उठा उसके दी बाद है। क्या होगा? उसके बाद एक क्या शख्स ने होगा? कत्ल मैं कर ये दिया। बात नहीं कर रहा। ये जो लाश का लफ्ज आपने बोला है, ये आयत के कौन मुझे से ये अल्फाज बताओ को कि इस्तेमाल आप करके किसी आपने ये चीज को रिजल्ट कत्ल बताया? करोगे तो वो क्या होगी? मैं एक पौधे का कत्ल कर देता हूँ, एक पौधे को जड़ से उखाड़ वहाँ देता पर हूँ, एक पौधे का कत्ल जान है। का कत्ल है, उसने अपने भाई का कत्ल किया, क्या पौधा होगा? जानदार नहीं है, पौधा बेजान है। ओ यार भाई इस- मेरी बात फिर सुनो, तो वो भाई है, वहाँ लिखा है सांस भाई भी ना का लो आप कत्ल। फिर तो। पौधा क्या, एक पौधा जो है वो जानदार नहीं है? ओ भाई, यार फिर तो सांस भी लेना चाहिए। क्या मैं उस पौधे को उखेड़ूंगा तो उसका वो कत्ल हो जाएगा? ओ भाई जो मेरी बात कत्ल सुनो। आप ले वहाँ रही पर हैं, जो लिखा हुआ है उसकी बात करो, किसको कत्ल किया? वहां पर फिर आप कह रही हैं जो वहां पर लिखा है उसमें लाश दिखाएं, कहाँ पर लिखा है? हाँ तो जिसको तो कत्ल लाश किया- हटा दिया ना, मैंने नहीं छोड़ दे, लाश नहीं है भाईजान, लाश हटा दिया। लाश तो मुझे बताएं कि जमीन में बुराई कौन छुपाता है? दुनिया को कोई तूने एक ना मुझे बंदा लगता है दिखा नशा दे किया हुआ है, तो बुराई बहुत सस्ता किस्म का। हाँ सही कह रही हैं आप। छुपाता है। देखें आप उस दिन भी महमूद साहब पे भी इल्जाम लगाया, आज फिर मेरे पे भी इल्जाम लगा रही हैं आप। तो और क्या बोले यार वो। तो यार आप मुझे फिर कह रहे कोई कोई- मिसाल दें किसी एक बंदे की जिसने अपने देखो गुनाह प्यारे भाई, को। हाँ अब सुनो, यार आप सुनना एक मिनट जरा रुक ये। जाए ना यार, प्यारे भाई। नहीं मेरे बंदे से भाई, भाई आप यार एक ये मिनट क्या रुक बात जाए। हुई? नहीं सुनो आप जरा, मुझे एक बात एक सुन ले। मिसाल दे दें कि किसी इंसान देने लगा। ने गुनाह किया हो और उसने गुनाह को जमीन में छुपा दिया। ठीक है, हाँ अब बात ये है, यहाँ पे किसी इंसान की बात नहीं हो रही। गुनाह तो बहुत किस्म के हैं, जना भी है, चोरी भी है। यहाँ पे कत्ल चूंकि पहले बेटों की बात हो रही है, आदम जो शुरू में आए तब इंसानियत की बात हो रही है। ठीक है, ये कहाँ तब लिखा पता है ही कि जो पहले इंसान बेटों की? यार आदम के अपनी बेटों तरफ की से बात हो देखें, रही है ये कुरान। तारीफ ना करें आप। अच्छा ये परसों की बात है, परसों एक बंदा था आदम, उसकी बात हो रही है अब। ठीक है, तो उसके बेटों के दरमियान में लड़ाई हुई, एक बंदा जो है वो इल्जाम भी लगाता है, दूसरे को कत्ल कर देता है, फिर वो लाश को वो जो कत्ल करता है लड़ाई समझ नहीं फिर आ रहा आपने लफ्ज इस्तेमाल किया लड़ाई का। कत्ल हाली कत्ल करता है, दूसरे को देखें, कत्ल कर देता लड़ाई है, वो का उसको लफ्ज- समझ नहीं आता। देखें, लड़ाई और लड़ाई तब हटा होती दी है है- भाई, बात हटा दिया। बात सुन लें, लड़ाई हटा दी। लड़ाई तब होती है जब दूसरी तरफ से भी कोई रद्द अमल होता है। मैं क्या कह रहा हूँ, लड़ाई इस हटा दी है। इन आयतों में वाज़िह तौर पे लिखा हुआ है कि दूसरा जो बेटा है उसका कोई रद्द अमल नहीं है। यार लड़ाई हटा दी है, तो फिर इसको क्या कहेंगे? कत्ल। कत्ल हाँ, कत्ल तो एक बंदे ने ठीक किया, है। दूसरे बंदे के लिए क्या हुआ? दूसरे बंदे ने कुछ नहीं किया, वो मुत्तकी था। वहाँ लिखा नहीं हुआ। हाँ, वो नियम मुत्तकी वहाँ था। लिखा सही है। नहीं हुआ। हाँ, अब जिस हाँ, बंदे अब ने कत्ल एक किया ने, है, अब सुन लो एक सेकंड, अब जिसने कत्ल किया उसने तो गुनाह किया ना, बुरा किया उसने काम। हाँ उसने गुनाह किया। अब उसको समझ नहीं आ रही मैं क्या करूं, फिर वो कव्वे को देखता है, जो जमीन जिसको अल्लाह मबूस करता है, वो जमीन को कुरेदता है, तो उसको क्लिक होता है कि हाँ ये चीज ये करना है इसके साथ। वो आगे से फिर अपनी जो बुराई है जो सामने पड़ी होती है, लोगों को पता चल जाना था, वो उसको छुपा देता है, जमीन के अंदर दफना देता है। सिंपल। इसमें इससे क्या क्या यार होगा? आपने- मतलब है बात फिर सुन लेना। अल्लाह कातल दी मदद आजो सारे मदद आजो कर- एम्बुलेंस नहीं, वाले क्या हुआ सारे, दादाजी, आज जवाब नहीं रहा दादाजी, थोड़ा यार दादाजी, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਤੇ दादाजी, ਫਿਰ मैं ਇਹ ਸਾਬਤ मिसाल ਹੁੰਦਾ देता ਹੈ हूँ, ये इनके कि पास अल्लाह मिसालें नहीं हैं, ਕਾਤਲ ਨੂੰ ਛੁਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ दादाजी बड़ी एम्बुलेंस आई है, ਇਹਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ नहीं है। ਵਿੱਚ बड़ी एम्बुलेंस में जान 7 सवारियां ली। अलहमहा फुजूरहा हाँ, व फअलहमहा तकवाहा। फुजूरहा व अल्लाह तकवाहा। ताला ने गुनाह और जो वो है नेकी, ये दोनों ही रखी, तुम्हारे ऊपर छोड़ दी, आपके लिए सोर्स भी पैदा कर दिए कि इंतखाब अब तुम्हारा यार जो एक तो आप पता नहीं सिंपल। गुनाह, अब आपने बोला गुनाह और नेकी, आयत आप पढ़ रही हैं फअलहमहा फुजूरहा, फुजूरा का मतलब गुनाह होता है। पता फजर नहीं किसका? कौन लोग हैं, कौन सी आपने मेरी ग्रामर बात पढ़ी सुने, है। फजूर किसको कहते हैं? किसकी फुजूर जमा है? कहते हैं हिजरत करने को। दिखाओ मुझे, निकालो उसको, लुगत खोलो।
तो आप मुझे लुगत में दिखाएं फजूर का आप मतलब। निकाल लो, आपने दावा किया ना, निकालो। आप पहले जो आपने तर्जुमा किया है वो साबित करें कि फजूर का मतलब जो है वो भाई गुनाह। मेरी बात सुने, आपने इसको कहा कि इसका ये मानी है, लुगत लगाओ, यहाँ पर लगा दो। अच्छा अगर फजूर का मैं आपको दिखा वैसे दूं- यार एक मिनट रुकें यार जी, दादाजी सोचे दादाजी एक मिनट रुकें। अगर बनी मैं इसराइल फजूर का- भाई, फजूर अल्लाह का भी दिखा यहाँ- दूं कि इसका रूट जो है वो हिजरत ही है, चलो अगर गुनाह ना हुआ तो माफी मांगेंगे सबसे कि आपने जो जी है जी ये गलत बिल्कुल तर्जुमा- बिल्कुल मैं मांगूंगी। अब खुद चले मैं एक मिनट निकालो। रुकें, मैं लगा देता हूँ। बुराई ना हुआ, गुनाही ना हुआ, मैं माफी मांगूंगी आपसे। वैसे उम्मे मैं सोच रहा हूँ इस आयत में अल्लाह कातल से कत्ल भी करवा रहा है, बकायदा उसे बता अल्लाह भी रहा है ताला कि उसे कत्ल छुपा नहीं दो। करवा रहा, अल्लाह ने नहीं कहा उसको कि तू कत्ल कर। अच्छा वो जो कौवा आया वो किसकी तरफ से आया? वो कव्वा जो है, अल्लाह ताला ने जो कुछ हमें दुनिया में भेजा है, इससे कुछ से हम लर्न करते हैं, कुछ को हम लर्न करवाते हैं। ये एक प्रोसेस है। अच्छा उम्मे ये तो कातिल की वो मदद हुई ना फिर। गुनाह मसलन कातिल की कातिल मदद ने- अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर छोड़ी है। अल्लाह ताला कातिल को गुनाह देंगे? हाँ तो वो कौवा भेज के फिर उसको भाई बता अल्लाह रहा ताला कि अगर यार, नहीं करना इनकी- चाहता तो जबरदस्ती ना तुम्हें कहता है इनकी करो। बातें सुने उम्मे, इनकी बातें हद होगी। सुने। यार कातिल आपको- सुने सवाल है मेरा यार। हाँ मैं बताता हूँ ना, मेरे पास जवाब है। अल्लाह ताला ने आपको हाथ पाँव दिए, अकल दी, जिससे आप छुरी बना के, तो अल्लाह ने ये बोला है कि जाके दूसरों को मार दो। हाँ। उस टाइम अल्लाह ने पहले छुरी बनाने ਦਾ ਵੀ ਦੱਸਿਆ कातल दी मदद हुई है दादा, मैं तेरे नाल आ। कातल दी मदद हुई है, अल्लाह ने की थी उस टाइम। कितों मदद हुई है? मदद ਤੁਹਾਨੂੰ सबक ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਦਫਨਾਣਾ ਸਿਖੋ। ਉਹ ਭਾਈਜਾਨ ਉਹ ਦਫਨਾਂਦਾ ਨਾ ਤੇ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰ ਆਪਣੇ ਡੰਡੇ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਤੇ ਕਿ ਕਰ ਇੱਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜ਼ਮਾਵਾਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ। किथे ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਹਲੇ ਮੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਮੇ ਜੀ, ਹਲੇ ਮੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਫਜੂਰਾ ਪਾਤਾ, ਉਹ ਭਾਈ ਹਰੀ ਫਜੂਰਾ ਮਗਰ ਪੈ ਗਏ ਨੇ। ਇਹ ਨਵੀਂ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਆਈ ਜੀ ਉਮੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਕੌਣ? ਅੱਗੇ ਚਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਮੈਂ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂ, ਫਿਰ ਅਚਾਨਕ ਮੈਨੂੰ ਦਾਦੇ ਦਾ ਚੌਥੀ ਖਿਆਲ ਆਇਆ। ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਆਈ ਜੇ ਉਮੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਵੇਖ ਲਓ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵੇਖ ਲਓ। ਹਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਚੌਥੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਆਈ, ਅਸੀਂ ਸਵਾਲ ਵੀ ਨਾ ਕਰੀਏ। ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਬੈਠੀ ਜੇ, 에ਅਰ ਐਂਬੂਲੈਂਸ, ਮਿਊਟ ਲਾ ਕੇ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਹਲੇ ਤੱਕ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਹੈਲਮਟ ਪਾ ਕੇ ਬੈਠੀ ਜੇ। ਬੋਲੋ ਅੱਜ ਆ ਜਾਓ ਭਾਈਜਾਨ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਹੈ ਆਦਮੀ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ? ਬਨੀ ਇਸਰਾਈਲ ਭਾਈ ਜਾਨ ਨਵਾਂ ਕੱਟਾ ਖੁੱਲ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਮਗਰ ਗਏ ਸੋ। ਜਿਹਨੇ ਸੱਤਾ ਨਸ਼ਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਭਾਈ ਜਾਨ ਖਜੂਰਾ ਦੇ ਮਗਰ ਪੈ ਗਿਆ, ਕਾਂ ਦੇ ਮਗਰੋਂ ਇੱਕ ਲੱਤਾਂ ਤਾਂ ਮਾਈਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਾਈਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ, ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਦਲੀਲ ਨਹੀਂ ਸਹੀ। ਓ ਯਾਰ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਤੇ ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ ਯਾਰ। ਹਾਂ ਸਵਾਲ ਦਾਦਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਸਹੀ ਹੈ ਨਾਲ ਆ। ਦਾਦਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਸਤੇ ਸੂਟੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਲਾਈਵ ਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ। ਬਨੀ ਇਸਰਾਈਲ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੂੰ। ਓਏ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਲੇਂਗੜੀ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੜਾ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ? ਮੈਂ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ। ਜਦ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਉੱਠਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਵਾ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਦਿਮਾਗ ਨਹੀਂ ਰੱਖਤਾ। ਕਵਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਘੰਟੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ ਕਾਂ ਹੈ। हाँ, ਇਹਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ अगर कोई ਸਿਆਣਾ सियाना ਕਾਂ परिंदा है तो गला वो है ही सुनेगी। कौवा भाईजान। कौवे के सामने आप किसी कौवे को मारे ना, भाई वो चंदा सारे चूड़ा इकट्ठे पा होके के- सारी जिंदगी ਸ਼ਰਤ ਲਗਾ ਦਿਓ 500 ਇਹਨੂੰ ਡਾਲਰ। ਕੋਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਚੰਨਾ ਕਿਆ? ਚੂੜਾ ਪਾ ਕੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਜਿਹਾ ਨਸ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਭਾਈ, ਇਹ ਤੇ ਬਰਵਾ ਦੇਗਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਪਾ ਕਪਾ ਕੇ। क्या शर्त है दादा जी आपकी? ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਮੇ 500 ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਲਾ ਦੇ। ਆ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ 500 ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਦੇਣਾ ਇਹਨੇ? ओके साहब, करना फिरता शर्त लगा के बेचारा। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ 500 ਉਹ ਕਿਤੇ ਕੋ 500 ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਪੂਰੀ ਟਿਕਟੋਕ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ 500। आसिफ चौधरी साहब, आप सूटा ला के आ जाना है ये बाद में दूसरे पैसे बिस्मिल्लाह मांगे बिस्मिल्लाह रहते सुन रहे हैं सरकार। आसिफ माशाल्लाह, साहब, माशाल्लाह। कौन लोग यार किथों लेके आए हो बेटा? ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਕਾਤਲ ਦੀ ਕਿਉਂ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਪਿਆ? ਸੈਂਸ ਬਣਦੀ ਪਈ ਹੈ ਗੱਲ। जुम्मा बाजार तो नहीं जरे सेल तू सारे आहो आहो जुमा बाजार तो ਉਹ ਟਰੱਕ ਸਟਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠਾ ਹੀ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੈਸੇ ਕਾਤਲ ਦੀ ਮਦਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਉੱਥੇ। मैं ਸਹੀ थले वाले ते हैरान हूं जिदा माइक ही नहीं सही है। आहो ओ कल दा माइक ही नहीं सही, कोई बदवा लगी है।
ਪੀਰ ਅਸਕਾਨੀ ਦੀਆਂ ਬਦਦੁਆਵਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ। ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ? ਕਾਮਟ ਸ਼ਾਮਟ ਅੱਗੇ ਐਂਜਲ ਨਹੀਂ ਬਰਾੜ ਤੇ ਵੀ ਨੀਚੇ ਕਾਮਟ ਸ਼ਾਮਟ ਕਰ ਆਏ ਨੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜੀ ਆਏ ਚਸ ਲਾ ਆਏ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲਓ, उमेश साहब वाले मेरा आज के बाद आपका ਮੈਨੂੰ कोई ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਉਮਰ ਬਾਪ ਅਸੀਂ ਮਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ, ਜਰਾ मैं ना ये फोटो भेजांगा ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹ ਹਾਂ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਮੂਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ? ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤਰਾਰ ਹੀਰੋ ਨੇ ਹੀਰੋ ਸਾਰੇ ਹੀਰੋ। ਮੈਂ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਜ ਮਾਰਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਖੁਆਬ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਸੀ, ਖੁਆਬ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਡਰਾਏਗੀ ਤੈਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਅੱਛਾ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਅੱਛਾ ਉਮੇ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹ ਤੱਕਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਹਾਂ ਨਾ ਉਮੇਸ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਲੈਣ ਚ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਪੈ ਰਹੇ ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾ ਲਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਨਾਲ ਮੈंने ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੈਂ ਚਾਹ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੱਕਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਂਦੀ ਰਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਕਹਿਣਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦਿਨ ਗਵਾ ਰਹਿਣਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ। ਇਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦੇ। ਹੁਣ ਉਹ ਮਿਊਟ ਮੈਨੂੰ ਪੱਟ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿਆ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਿਊ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਣਾ ਨਾ। ਤੇ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਲਾਲ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਵਾਲੇ ਖੱਟੇ ਰੰਗ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਇਹਨੂੰ ਤੂੰ ਬਸ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪੁੱਛ। ਇਹਨੂੰ ਉਮੇ ਸਾਹਿਬਾ ਇਹਨੂੰ ਕਾਨ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਹਿਣਾ ਤੂੰ ਕਾਨ ਛਿੱਤਰ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਹਿ ਕੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਜੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਤੋਬਾ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਤੂੰ ਆ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਇੱਧਰ। ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਕਾਤਲ ਦੀ ਮਦਦ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ? ओ यार किधर कातल की मदद की है अल्लाह ने ਯਾਰ ਕਾਤਲ ਦੀ ਨਹੀਂ ਦਾਦੇ ਨੇ ਬੜਾ ਲੌਜੀਕਲ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ। ਕਾਤਲ ਦੀ ਮਦਦ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਲੈ ਇੰਜ ਕਰ ਲੈ ਲਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੇਮ ਓਵਰ ਕਰ। यार वो निजाम है, मकसद था उसने कत्ल किया है ठीक है, अब लाश का वो क्या करे? आप उसे सबक लो ना, वो उसकी वो आगे जल रहा होगा अभी जहन्नम में, उसकी जो न्याज है वो कबूल नहीं हुई क्योंकि मुत्तकी नहीं था वो, उसने जुल्म किया कत्ल हो गया। ये पहली मौत थी, इससे पहले मौत ही नहीं हुई थी कोई भी। भाईजान वो हुई होगी, ये इस्लाम में इस्लाम की बात हो रही है, ये इस्लाम में बताया जा रहा है। हाँ ये उससे पहले हो सकता है जंगली जो थे वो जो इस्लाम में नहीं थे। वो तो इस्लाम तो उनकी यार बात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1400 साल पहले इस्लाम। किसने बोला आपको भाईजान? हजरत आदम से इस्लाम चल रहा है। आप आपके साथी से पूछिए। इन दीन हजरत मोहम्मद पर मुकम्मल हुआ आके इंदल्लाह इस्लाम माशाल्लाह माशाल्लाह। इन दीन इंदल्लाह इस्लाम, अल्लाह के पास सिर्फ एक ही दीन है, इस्लाम। हाँ और उससे पहले जैसे जंगली थे ना, वो हो सकता है कोई लाश अगर कोई बंदा मरा हो उसको खा जाते हो खुद ही। वैसे ही ठीक है, ये फेंक देते हो। हो सकता है, वाह वाह चल ठीक है। हाँ तो ये एक अल्लाह ताला ने आपको इंसानियत का तरीका सिखाया। हाँ वो उनका दिखा रहे थे, पता नहीं कौन से मुल्क के लोग थे, काले वाले ना, लाइक के वो ओजरी होती है ना, वो गंदी ऐसे काट के तो ऐसे कच्ची खा रहे थे वो। आए हाय। वाह सच वाह। में एक और है जंगली कबीला इसी तरह, वो क्या करते हैं, वो जो बंदा मरता है ना उसको मसाला लगा के अपने कमरे के अंदर ही साइड पे रख देते हैं। वो तो एक ये अपना चाइनीज दादा भी ऐसे परदादा करते सारे रखे हुए हैं, थे। चाइनीज भी ऐसे करते हैं बहुत सारे। चाइनीज मेरी बेटी की चाइनीज ना नहीं, फ्रेंड थी, वो इंडोनेशिया मेरी बेटी की फ्रेंड थी चाइनीज, तो वो हर वक्त बड़ी उदास रहती थी, तो मतलब बहुत कम बोलती थी। तो मेरी बेटी के साथ मतलब वो काफ़ी ज़रा फ्रैंक हो गई, करीब मतलब, तो उसने कहा कि तुम हर वक्त ऐसे क्यों रहती हो? तो उसने फिर बताया कि हमारा एक भाई था कि बहन थी, तो वो छोटी सी थी, तो पैदा हुई तो उनको मतलब मेरे माँ बाप ने पका के खा लिया। तो बस वो चीज़ जो है ना, मतलब मेरे इतनी गमगीन हो गई। हाँ कसम से, कनाडा की बात कर रही हूँ। ये नहीं हूँ मैं, ये कैसे चाइना में? हाँ चाइना में। हाँ तो वो अभी तक वो इतनी यानी कि उनका अपना बच्चा पैदा हुआ है, तो वो बच्चे को क्या था, बच्चा यानी कि मरा हुआ पैदा हुआ था? ये मुझे उससे नहीं मतलब इतना, जाहिर है बच्ची तीसरी चौथी क्लास में पढ़ती थी, तो
इतना मेरी बेटी ने नहीं उससे पूछा, लेकिन जो है वो उसने यही कहा कि मतलब ना मेरा जो वालदैन थे उन्होंने इस तरह बच्चा पकाया मेरा बहन भाई, तो मैं देख रही थी, तो वो कहती कि मेरी, उसके बाद मैंने बोलना बिल्कुल बंद कर दिया, तो अब मैं बिल्कुल कम बात करती हूँ, लेकिन तो मुझे अच्छी लगती हो कि मरियम उसके अपना लंच वगैरह शेयर करती है उसके साथ। तो अभी तक वो ऐसी है, यूनिवर्सिटी में आ गई है, पढ़ती है, बड़ी लाइक है, लेकिन वो बहुत गमज़दा रहती है, वो अभी भी ऐसी है वो। जी उम्मे साहिबा, ये ज़रा खोलें ज़रा सूरा बनी इसराइल, हवाले लिखती ये जाएं लीजिए, और एक एक करके ये उनके पढ़ लें जी तराजुम जो है वो मीनिंग, करती जाएं। मीनिंग पढ़ लें। हाँ हाँ, मैं आपको कुरान की आयत दे रहा हूँ, लिखें, ये ले जी, खोलें, पढ़ स्क्रीन लें, पे मीनिंग खोलें पढ़ लें। सूरा बनी इसराइल, ये देखिए जी, सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 90 खोलें। ये लुगत में मानी पढ़े न्यू आसिफ भाई, पढ़ लिए, सब ने पढ़ लिए हैं, अब आयत खोल लें। अब देखिए जी, आप किस किस ने पढ़े? सब ने पढ़ लिए हैं, जो ये नीचे सारे देख रहे हैं सब ने पढ़ लिए हैं, अब आयत खोलें। अब जी पहले सुनो कि ये किस किस ने पढ़े हैं, क्या मानी पढ़े हैं इसके। झूठ बोलना, जिना करना, गुनाह करना, कमज़ोर निगाह वाला, मतलब बुराई, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये फजूर में आती हैं। झूठ बोलना कहते हैं किज़ब को। यार वो इन्नल ये नहीं मैं फजूर बता के देता हूँ ना, अंदर- ये ग्रामर इसलिए फेल हो मेरी बात जाती है, सुनो, देखो ये ग्रामर इसलिए फेल हो जाती है कि झूठ बोलना मेरी बात अरबिक सुने, में कहते हैं बुराई, किज़ब अब मैं को, कहती हूँ, अब देखो मैं कज़ाब कहती हूँ को, गुनाह, मेरी बात गुनाह सुनो, करना गुनाह, कहते हैं पहले इसम बात को, सुनो, एक सेकंड, मैं कहती गुनाह हूँ कहते गुनाह, हैं गुनाह में इसम झूठ को, बोलना, आपने आयत कत्ल भी पढ़ी करना। है। एक मिनट, हम कहते हैं फलां बड़ा ही गुनाहगार है, क्या करता है? झूठ बोलता है, गलत बात करता है, नशे करता है, जिना करता है, कत्ल करता है, बुराई करता है, तमाम बुराइयां उसमें आ जाती हैं। फजूर के अंदर भी ये बुराइयां पाई जाती हैं जो फजूर होता है। खोले ना आयत, खोले ना, ये स्क्रीन पे लगाए ना, सबको पढ़ के बताएं, आयतें खोलती जाएं, मैं रेफरेंस आपको देता जाता हूँ सबको। जिस तरह आपने ये दिखाया है ना फजूर का मतलब अपने ज़ोम में, तो आपने पेश कर दिया, अब कुरान में भी तो देखें ना जहाँ से ये वर्ड लिया गया है। खोले जरा, हिम्मत करें। जी कौन सी सूरत सूरत? बनी इसराइल की आयत नंबर, आराम से हिम्मत करें, सूरत बनी इसराइल आयत नंबर, हिम्मत क्या करें, कबड्डी लड़नी है आपने, हिम्मत करें। सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 90 खोलें। ये देख लो ये किस कदर बदतमीज इंसान है, इसको कोई 2-3 घंटे इसको आराम कराओ कि लीमू शीमू खिलाओ, अचार साहब चपेड़ मारे, हाँ अचार चूर ले आके दो। मैंने क्या बदतमीजी की है? मैंने कहा कि हिम्मत यार ये करें। बात प्यारे भाई देखें, ये मुनासिब बात नहीं है, हिम्मत करें। यार आप वैसे ये क्या कह दो बात कि है मैं यार? बात ही ना करूं, आप वैसे कह दे, मैं नहीं करता। नहीं आप करें बात, अब लेकिन यार मुझे ये तरीका बताएं नहीं कि है। कितने क्या नंबर है, बदतमीजी आयत नंबर क्या है? आयत सूरत नंबर क्या बनी है? इसराइल की आयत नंबर 90 खोल 90। जी पढ़ें जनाब। जी करें इधर, ये जो फजूर का मतलब आपने किया था, बदकारी, झूठ, गुनाह, इधर करें जरा। वक़ालू लन नुमिना लका हत्ता तफजुरा लना मिनल अर्दी, करें इधर जरा तर्जुमा। हाँ करें आप। आपने करना है, आपने दिखाया है आप करें ना, झूठ, आपने गुनाह पेश और किया। पता नहीं क्या क्या बदकारी। अब जी अब सुन लें कि देखें, इसका जो आपने तर्जुमा सब लोगों को दिखाया, हाँ सब लोगों को दिखाया ना आपने तर्जुमा। जी बिल्कुल इसका मैंने मतलब दिखाया। है झूठ है, बदकारी है। हाँ अब इधर करें तर्जुमा। जी मैं करती हूँ, पेश किसने की है? फिर कर पेश दी। किसने की है? ये लें जी, ये लें, रुक जा नहीं ये पढ़ लें जी। फाजारा का मानी क्या है? इधर से पढ़ लिया है, इधर से पढ़ लिया ऊपर है, ऊपर से आयत देखो, में करें ना, पानी आयत भी स्क्रीन बहाना, पे जारी लगाएं। करना, ये देखो जरा पढ़ो, ये देखो फाजारा जब होगा तो इसका मानी क्या होगा? पानी, अलमा, पानी बहाना, जारी करना, रूट, अच्छा फजूर, फजूर और ये जो तफजुरा है,
اس میں روٹ مختلف ہیں یا ایک ہی ہے؟ روٹ ایک ہے لیکن فجر کے ساتھ فجورا روٹ ایک جیسے ہے. راجولون دیکھیں اتنا آپ نے سچائی، اتنی سچائی آپ نے بول دی ہے. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ جو ہے کہ سچی خاتون ہے کہ آپ نے بتایا کہ روٹ ایک ہے. دیکھیں میری بات سنو، رجلون جو ہے نا، یہ رجلون اور راجلون اب دونوں کا آپ روٹ ورڈ ایک ہے، صرف یہ جمع بتا ان کی ایک دیں ہے، کہ جمع فجور، رجالون دونوں کی بات ایک ہے، ایک کا سنیں. مطلب پاؤں، ایک کا اب مطلب زیادہ آدمی. تھوڑا سا فرق لوگوں کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو تفجرہ اور فجور یہ کب بدکاری ہو جاتا ہے اور کب جو ہے وہ نکلنا، بہنا، ہجرت ٹھیک ہو کرنا گیا، ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ذرا جب لوگوں کو بتا فاجارہ دیں. یفجورو ہوگا نا، فاجارہ یفجورو یہ آ جائے گا زارا با یزریبو کے وزن پر، تو یہ ہمیشہ اس کا مطلب پانی بہنا اس کا مطلب ہوگا. اگر فجر ہوگا جس کی جمع فجور رن ہے تو اس کا مطلب گناہ، بدکاری، برائی طرح مطلب یہ ہوگا. یہ کس طرح لیا ہے یہ آپ نے؟ یہ گناہ، بدکاری، بہنے سے روٹ سیم ہے، اور روٹ آپ نے سیم جو بھی ہے ہو تو پھر بھی ایک معنی بہنے جو ہے سے نا، آپ نے ترجمہ کر دیا بدکاری، ایک 100% جو ہے وہ متضاد بات کر دی ہے. وہ آپ نے کس زمن میں لی ہے؟ اس کے پیچھے اور کوئی بھائی ریزن، کوئی لاجک؟ عربی زبان ایک بڑی وسیع و عریض زبان ہے، اس کے اوزان اور موزون موجود ہے. اگر فاجرہ ہوگا نا تو اس کا مطلب ہوگا بڑا ہی جو ہے وہ فیاض شخص، بہت ہی سخی شخص. ٹھیک ہے، اسی طرح اگر الافجارہ ہوگا تو اچھا، بہت آپ بڑا نے جھوٹا، بولا کہ فاجرہ ہوگا تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ بڑا ہی فیاض شخص، فیاضی شخص مطلب جسے کہتے ہیں نا. فیاضی شخص. ہاں، کھول لیں جی سورت بنی اسرائیل کی آیت نمبر 91 کھولیں، اور یہ جو آپ نے ابھی ترجمہ کیا یہ ذرا اس آیت میں کریں. کس کا؟ ذرا اسکرین پہ لوگوں کو دکھائیں یہ جو فاجرہ کا آپ نے ترجمہ کیا ہے، یہ ذرا اس آیت میں بھی کریں جہاں پر لکھا ہوا ہے او تکون لک جنۃ آیت من نمبر کیا ہے؟ آیت نمبر کیا ہے؟ وعنب فاتو فاجرہ. اس میں وہی تو لفظ ہے جو فاجرہ آپ ہے نے نا، استعمال کیا. جی دکھاؤ کہاں ہے. تو فاجرہ، فاتو وہ تو پھر فاجرہ، فاجرہ تو فجرہ سے ہو گیا. فاجرہ ایک فاجرہ تو علیحدہ ورڈ فجیرہ ہے. سے ہو گیا. نہیں، یہ ابھی آپ نے خود ترجمہ کیا اس کا کہ اس کا او مطلب بھائی ہے میری فیاضی بات شخص. سنو، پہلے بات دیکھو، تمہیں اوزان آپ کی ہی سن رہے ہیں محترمہ، آپ کی ہی بات سن رہے ہیں، خیر جب میں تجھے لیکن آپ کی نہیں. بات کا کوئی ایک سٹینڈ ہو تو ہم سنیں. او بھائی جی میری اب پہلے 1 بات منٹ سنو، میں آپ نے ابھی میں ترجمہ تمہیں کیا 1000 کہ دفعہ یہ بات کہتی ہوں کہ خدارا تم گرامر پڑھ لو، گرامر پڑھ لو، گرامر پڑھ لو، لیکن تم میری بات نہیں سنتے. میں گرامر ایک شرط پہ پڑھوں گا، بتاؤ. ایک شرط پہ. ہاں، آپ مجھے بتائیں کہ ایک لفظ جو ہے جو عربک میں جس کا روٹ آ رہا ہے فا، جیم اور را، یا اس کا جو مطلب ہے وہ جو ہے وہ بہنا، نکلنا، ہجرت کرنا، وہ بدکاری میں کیسے تبدیل ہو گیا؟ وہ اس وجہ سے کہ جیسے اکدن، اکدن، آکادہ، صرف ایک اعراب سے اس کے معنی جو ہیں وہ چینج ہو جاتے ہیں. اب مثال کے طور پہ کلبن، کاف بری، کاف سے کتا، اور کاف اگر اس کو موٹے کاف سے آپ پڑھ لیتے ہیں قلبن تو اس کا مطلب لفظ چینج ہو رہا ہے، لفظ چینج نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں فا، میں یہی جیم اور بتا را، رہی ہوں کہ ایک ہی لفظ لفظ قلب انعام، اور لفظ قلب میں بتا ان رہی ہوں دونوں میں انعام، روٹ ورڈ کا ڈفرنس ہے. یہ جو روٹ انعام جو ورڈ ورڈ سیم ہے ہے، اس کی مثال دیں. بہیمت الانعام، انعام جو ہے اگر زبر سب کے اوپر ہے انعامو تو اس کا مطلب کیا ہے؟ چوپائی. اگر ان آمو ہے تو اس کا مطلب ہے نیمتے. تو جب یہ حالانکہ روٹ حجاج ورڈ بن ایک ہی ہے. یوسف، ہاں ٹھیک ہے، روٹ ورڈ ایک ہی ہے. یہ روٹ تو جو ہے یہ بعد میں بنے ہیں کہ یہ جو قرآن ہے وہ یہ زیر زبر کے ساتھ نازل ہوا تھا. اور میرے بھائی کوئی زبان بھی وہ گرامر کے بغیر نہیں جی میری بہن، میں پوچھ رہا ہوں کہ کیا قرآن زیر زبر کے ساتھ کوئی نازل ہوا زبان تھا؟ جب آتی ہے تو پھر اس کے رول ریگولیشن ہوتے ہیں، ان کے بغیر کوئی زبان اس کا نہیں مطلب ہوتی. ہے عربی، اس کا مطلب ہے کہ اردو، جب یہ فارسی، کوئی بھی. زبان، میں کہہ رہا ہوں کہ جب یہ زبان جس میں قرآن آیا وہ جب زبان تھی تو کیا اس میں یہ اعراب تھے؟ یہ میری جو بات سنیں کہ انعام کو اعراب آپ نے ہمارے لیے کہا لگے کہ ہیں. یہ جب انعام میری بات ہوگا
تو یہ جو چوپائے بن جائیں گے، انعام ہوگا تو نعمتیں بن جائیں گی. تو کیا اس وقت یہ زیر زبر تھے یا نہیں تھے؟ بس یہ اتنا اس بتا وجہ دیں. سے کہ ہم لوگ غیر عربی ہیں، اردو زبان پہ آپ کو اعراب نظر نہیں آتی کیونکہ ہمیں اردو کا پتہ ہے، ہم اس کے قرینہ سے بات کو سمجھ جاتے ہیں. لیکن اگر یہی کوئی انگریز پڑھ رہا ہوگا اردو تو اس کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ اس کا کیا مطلب ہے. وہ کہے گا کہ الف سین لکھا ہوا ہے، اس کا یہ چیز اس کی ہے، یہ چیز اس کی ہے، دونوں میں فرق ہے لیکن لکھا اسی طرح جائے گا. تو پورا جملہ پورا جملہ بھی میں تو نے بولیں گے نا آپ یہ اس کہ کو اس دے کی دی یا اس کی. جی، یہ میں نے اس کو دی، ہاں آپ یہ میں نے اس کی دیکھیں، اس کے لیے رکھی. آپ میں بتا دیتا ہوں اس جب آپ کہیں گی، جب آپ کسی قریب کی طرف اشارہ کریں گی تو وہ ہو جائے گا اس. جب یا آپ کسی دور کی طرف اشارہ کریں گی، کسی دور کی شخصیت کی بات کریں گی تو وہ ہو جائے گا اس. تو جب اب گورا ایک بھی انگریز کسی پڑھ رہا ہے، قریب کی ایک شخصیت کی انگریز طرف پڑھ رہا ہے، اشارہ اس کے کرے اوپر کوئی گا. اعراب نہیں بات ہے، سن لیں، وہ بات سن الف لیں. سین کو کیا پڑھے گا؟ دیکھیں اعراب نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں نا، بغیر اعراب کا استعمال کیے ہوئے آپ کو فرق بتا رہا ہوں کہ گورے کو بھی جب بتایا جائے گا کہ یہ جو اس ہے یہ قریب کے لیے استعمال ہو رہا ہے اور یہ جو اس ہے وہ دور کے لیے استعمال ہو اب رہا ہے، تو یہاں اس پر کی لکھا بھی ہوا ہے ذہن میں کہ یہ دیکھو بات ایک آ جائے گی. سینٹینس لکھا ہے الف سین. اب آپ مجھے اب ہمیں کیسے پتا چلے گا آپ مجھے بتائیں کہ یہ قریب کے لیے بولا ہاں جا رہا ہے، یہ اس کا جب تک اس کے اعراب نہیں ہوں گے وہ کیسے دیکھے گا، اس کو کیسے سمجھے گا؟ بغیر دیکھیں ایک لفظ ہے میم ہا را میم، اس کو کہتے ہیں محرم بھی کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں محرم، دونوں ٹھیک ہے، ورڈ ہیں. ٹھیک ہے، اور دونوں جب لکھے جاتے ہیں کوئی اعراب استعمال نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا. اتنی بات درست ہے. اب جب میں کہتی ہوں کہ محرم لیکن جب اس کو میری بتایا بات جاتا سنیں، ہے، بات سن اب لیں نا، اعراب آگے نہیں ہوتا نا وہاں پر، بات سن لیں، تو میں بات تو ایک سن لیں، منٹ میں کہتی ہوں. بات سن لیں نا، جی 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 بات سن بھی تو لے نا. اب جب اس کو بتایا جائے گا کہ جب یہ سال کے ساتھ استعمال ہوگا تو ہم اس کو پڑھیں گے محرم. جب یہ بیوی کے یعنی جب وہ ساتھ لکھا ہوگا استعمال ہوگا یا تو عورت پہلے کے اس ساتھ کو آپ استعمال بتائیں ہوگا. گے، میری بات سنیں، پہلے آپ اس کو بتائیں گے کہ اگر محرم یہ لفظ لکھا ہوگا، اگر وہ سال کے ساتھ ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا محرم. ہاں بالکل اگر بتائیں گے. یہ تو ہو گئی، یہ ہماری لینگویج ہے نا، یہ تو ہماری لینگویج ہے. اب کیا آپ اس کو اللہ ایسے کی بتائیں گے تو یہ کتاب کیا جو ہوئی؟ ہے، یہ ہوئی گرامر. پہلے آپ اس کو گرامر نہیں پڑھا یہ رہے ہیں. دیکھیں بات سن لیں نا، بات سن لیں. کیا اس گرامر سے پہلے وہ لینگویج ایگزسٹ کرتی تھی جس سے ہم نے یہ گرامر بنائی ہے، جس سے بالکل، ہم نے کیوں اس کو سال کے نہیں؟ ساتھ پہلے جوڑا لوگ ہے، بولتے نہیں تھے. جس سے ہم نے اس کو جو ہے وہ بیوی کے ساتھ جوڑا ہے؟ کیا اس سے جی پہلے وہ بالکل لینگویج؟ بالکل جناب، میری بات سنیں، اس سے پہلے جو ہے لوگ جو تھے وہ بے زبان تھے، بات نہیں کرتے تھے. جب سے زبان ہے تب سے گرامر ہے. ہاں تب سے گرامر ہے نا. کے بغیر نہیں تو ہے. آپ مجھے بتا دیں کہ جب یہ اصحاب رسول قرآن کو پڑھتے تھے، سمجھتے تھے، تو اس وقت کون سی گرامر استعمال ہوتی تھی؟ انہی نے تو گرامر کو جو تھا، جو گرامر وہاں پر ہوتی تھی، انہی کے رول ریگولیشنز کو آگے لے کے بڑھے ہیں نا وہ. حضرت سلیمان فارسی جو فارس کے رہنے والے ہیں، ان کو کیا پتا عربی میں کیا گرامر ہے، کس کے اوپر زیر آئے گا، کس کے عربی اوپر پڑھی تو زبر آئے صحیح، گا. انہوں بات نے تو سن ہمیں لینا، کیا پوری کرتے بات تو تھے. سنیں محترمہ، بات تو سنیں جی جی کہ اس کو کیا پتا کہ کس لفظ کے نیچے زیر آئے گی، کس لفظ کے اوپر زبر آئے گی، کس پہ جن کو پیش آئے پتا گی، تھا انہوں کس نے پہ لگا دی تنوین تھی، آئے جن کو گی. پتا تھا انہوں نے لگائی اس کو تھی. کچھ بھی نہیں پتا، کیونکہ اس وقت قرآن جو تھا وہ بغیر زیر زبر کے تھا. تو میری پھر اس بات کو کیسے بتایا گیا جبکہ اس دور میں یہ جو گرامر کے اصول، یہ جو صرف النحو اور یہ جو آپ روٹ ورڈ کی جو آپ نے ایک اسکیم چلائی ہوئی ہے، یہ تو اس وقت موجود نہیں تھی. تو حضرت سلیمان فارسی کو کیسے پتا چل گیا کہ انعام کو بھائی تو انعام تھوڑا ہی سا بولنا اچار ہے؟ کھا، تیری مہربانی ہے، ٹھیک ہے؟ تو تھوڑا یا سا اچار کھا اور 2-3 گھنٹے تو کر ریسٹ. تجھے بڑی سخت ضرورت ہے بھائی میرے. لیمو پڑا ہوا تو وہی چاٹ لے. یہ اچھا یہ جواب وہی دوں چاٹ لے. میں اس کو میں جواب سمجھوں؟ میں تو جواب نہ سمجھ، تو اپنا علاج کر پہلے، پھر بات کر مجھ سے. نہیں وہ بالکل، پھر آپ کی مشابہت جو ہے وہ مجھے پھر وہ
پیر اشکانی سے دینی پڑ رہی ہے کہ اس سے بھی آپ کے سامنے جو سوال کیا تھا اور وہ بارہا بار یہی کہتا رہا کہ ثابت کرو کہ محمود تمہارا باپ ہے. کچھ سوال کا جواب بھی دیا, میری پہلے پھر بات آگے اس سے سوال بھی میری کیا, بات سنو. لیکن اس کا آگے سے جواب یہ تھا کہ آپ ثابت کرو کہ محمود آپ کا باپ ہے, قرآن سے ثابت کرو. میری پہلے بات سنو ایک سیکنڈ. دیکھو کچھ سوال ایسے ہوتے ہیں, اب آپ کے سامنے بھی اعتراضات رکھے ہیں اور آپ کہہ رہی ہیں اچار کھاؤ. دیکھو میں اس لیے تمہیں کہہ رہی ہوں کہ تم بہت دیکھی دیکھی باتیں کر آپ رہی ہو نے وہ نا. کر دیے. میں نے کوئی بات تمہیں نہیں کی, میں نے تمہیں کہا کہ تم اپنی تمہارے ہوش و باس ٹھیک ہو جائیں. اچھا میں نے کون سی ایسی بات کی ہے جس سے آپ کو لگا ہے کہ میرے ہوش و حواس ٹھیک نہیں ہے؟ تو اپنی ہر بات ہی بغیر ہوش و باس کی ہے. تو میں پوچھ رہا ہوں نا آپ سے, مجھے بتائیں کہ حضرت سلیمان فارسی جب آئے ہیں حضور کے پاس تو حضور نے کون سی گرامر کی, کون سی قاموس کی کتاب, کون سے صرف النحو ان کے حضور سامنے صلی رکھی ہے اللہ علیہ کہ وسلم آپ کو بتایا جائے کہ انعام جو ہے سن لینا, پوری بات تو سنا کرے نا, کہ حضور نے ان کے سامنے جب یہ دونوں آیتیں رکھیں, اچھا بات تو سن لیں, کہ حضور نے ان کے سامنے اب یہ دونوں آیتیں رکھیں انعام اور انعام والی, تو کیسے ان کو فرق بتایا کہ انعام کے نیچے زیر ہے تو اس لیے اس کا مطلب نعمتیں ہوگا, اور انعام کے اوپر جو ہے وہ زبر ہے تو اس کا مطلب چھپائے ہوگا؟ یہ حضور نے کیسے بتایا اس دور میں؟ کیا یہ صرف النحو ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بتایا, غور سے سننا, کہ اصحاب صفہ کا انہوں نے ایک تعلیم و تربیت کا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, اس میں یہ ساری باتیں بتائی جاتی تھیں. آیت پوری پڑھے نا, یہ آیت کیا پڑھے؟ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ یَتْلُو عَلَيْهِمْ آیَاتِهِ, وہ ان پہ آیات پڑھتے تھے, وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کو پاکیزہ کرتے تھے, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, اور وہ کتاب کی تعلیمات دیتے تھے, وَالْحِکْمَةَ, اور حکمت سکھاتے تھے. صحیح ہے. تو اس دور میں آپ سے محترمہ, میری پھر آپ سے گزارش ہے, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا اس دور میں اعراب موجود تھے؟ نہیں, اس وقت نقلیں کیوں اتار رہے ہو یار آپ؟ جواب نہیں ہے, نقلیں اتارنے پہ آگے ہو. نہیں, میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا اس دور میں اعراب تھے جو یہ آپ کتاب اور حکمت کی بھائی جان ان کی زبان تھی, حضرت سلیمان فارسی صحابیوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے, تو زبان کا پتہ چل جاتا ہے, صحابیوں نے بتا دی. ایک بندہ ہے ہی فارس سے, فارس میں ہی فارسی بولتا ہے. لوگ تھے وہ پڑھتے تھے. آپ یار نہیں امید صاحب آپ کو بات لا جا, دونوں شور کریں, آپ دونوں شور کریں, جب آپ کا شور مکمل ہو جائے پھر بولیے, بتائیے گا, میں آپ کو. ہاں آپ دیکھو, آپ اردو بولنے والے ہو, آپ عربیوں کے پاس جا کے کام نہیں کر رہے, رہ نہیں رہے وہاں پہ عربیوں کے ملک میں. ہاں تو وہ میرے سے وہ میرے سے عربک میں بات کرتے ہیں یا میرے سے اردو میں بات کرتے ہیں؟ اردو میں بھی بات کرتے ہوں گے آپ سے, انگلش میں بھی کرتے ہیں, کچھ عربی کے بھی الفاظ آپ کو آتے ہیں. بات کرتے ہیں, یہ آپ نے بڑی پتہ کی بات کی کہ وہ جو عربک ہیں وہ میرے ساتھ اردو میں بات کرتے ہیں. اگر وہ تمہیں سکھائیں گے نا اپنی کوئی چیز تو تمہیں عربی میں اس کے رول بھی بتائیں گے کہ عربک کے کیا اصول ہیں, عربک میں کس لفظ کا سنو نا, اب جب آپ جاتے ہو ایک کتاب, جب آپ جاتے ہو ایک بات سن لینا یار, سن تو لیں یار, جرت نہیں ہے آپ اپنی براڈ میں. یہی پٹھان لوگ جب جا کے عربیوں کے اندر رہتے ہیں اور یہ لینگویج سیکھ لیتے ہیں تو عربی ان کے سامنے کون سی قاموس کی کتاب رکھتے ہیں جس سے ان کو پتہ چلتا ہے کہ انا رجل, میں مرد ہوں. اب سنو, کیسے پتہ چلتا ہے ان کو کہ اس کا مطلب جو ہے میوٹ لگا لو, آگا رجل یہ مرد ہے, اچھا جی, اب ایک منٹ میوٹ لگاؤ, ایک منٹ میوٹ لگاؤ. نیو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں چند غیر منصرف اسما, جی ٹھیک ہے. اب غیر منصرف جو ہے وہ کس کو کہتے ہیں؟ اب غیر منصرف اس کو کہتی ہیں جو کسرہ کو قبول نہیں کرتا, یعنی زیر کو قبول نہیں کرتا, ٹھیک ہے. یعنی اگر ان سے پہلے حرف جارہ آ جائیں تو وہ مجرور نہیں ہوتے بلکہ ان کے اوپر زبر آ جاتی ہے, جبکہ ہمیشہ جہاں پر وہ فی آئے گا, من آئے گا, الہ آئے گا, حرف جارہ جو بھی آ جائے گا, ان کے ماں بعد کے جو لفظ ہوں گے وہ سارے کے سارے مجرور ہو جائیں گے. اب یہ غیر منصرف ہے. ابراہیم, ابراہیمی آپ کو کہیں نہیں ملے گا. ابراہیم, ابراہیمہ, ابراہیمہ, یعنی یہ نسبی اور جری حالت میں بھی ان کے اوپر زبری رہے گی. اسی طرح مریم, مثال بہت, یعنی کہ آپ کو ابراہیم نہیں ملے گا,
जी जी बिल्कुल, यानी मीम के ऊपर आपको हमेशा जबर मिलेगी या पेश मिलेगी, जेर कभी नहीं मिलेगी। अब आप इस चीज को याद रखिए। नहीं इसको भी बताए ना ये नहीं ये- अच्छा, ये जो आगे है असूल आप मरियम। दिखा रही एक हैं, मिनट में इसी नहीं की नहीं नहीं तरफ सुन आ ले ना, बात तो सुन ले कि ये जो एक असूल आप मिनट मेरी दिखा बात मेरी रही कंप्लीट हैं, होने बात दो, तो सुन कंप्लीट होने ले। दो बात। अच्छा आगे है मरियम, ठीक है। मक्काती कभी नहीं होगा, मसजादी कभी नहीं होगा, अल मसाजिदा मसाजिदी कभी नहीं होगा। अच्छा, चंद मबनी हरूफ है, ये गैर मुनसरिफ है जो कसरा कबूल नहीं करते। ये जो है ये इनको कहते हैं हम लोग मबनी। मबनी का मतलब होता है कि जो हमेशा अपनी असल के ऊपर कायम रहता है। जैसे मूसा, मूसी आपको कहीं नहीं मिलेगा, मूसू आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक हो, ये हमेशा मूसा ही रहेगा। ईसा, ये कभी आपको ईसी नहीं मिलेगा, ईसू नहीं मिलेगा, हमेशा ईसा ही रहेगा। इसी तरह अल्लज़ी, खुदा, खुदा जाए हुदी कभी नहीं होगा, ठीक हो क्या। हुमा, हाजा, अच्छा ये गैर मुनसरिफ हैं जो मतलब इस पे रहते हैं। अब ये है इस समय इशारा, हाजा हाजानी हा उलाई, हाजी ही हातानी हा उलाई, तिल का तानी का उलाई का, नहीं तिल का तानी का उलाई का, तिल का तानी का उलाई का। ये मुज़क्कर और मुअन्नस जो है ना, ये तस्नीया और वाहिद एक ही देखें है। आप जितने मर्जी असूल पेश करें, ये असूल लिए कहाँ से गए हैं? मैं अब तो मैं यही बता रही हूँ, यही बताएं मुझे कि ये किसी असूल भी जो है, जुबान जो लफ्ज को- इब्राहीम, इब्राहीमू, इब्राहीमी, जिसमें आपने बताया कि ये लफ्ज नहीं हो सकता, ये जो नहीं हो सकता का तयन आपने कौन से इल्म की किताब से किया है, वो जरा उसका रेफरेंस दे दें। अब मैंने यही आपको बताया कि वो है इल्मुस सर्फ और इल्मुन नहव। क्या उससे पहले कुरान मौजूद था? क्या उससे पहले मुझे ये बताएं कि इंग्लिश जुबान जो है ये अरबी मेरे जुबान सवाल का आपने है। जवाब देना है या मेरे से काउंटर? मैं ये बात कह रही हूँ, मैं ये बात कह रही हूँ तुम्हें कि कोई भी जुबान आप जब भी बोलते हो, कोई भी जुबान, तो मैंने उसका आपसे पूछा, उसका एक असूल होता है, उसकी एक एजुकेशन होती है, मैंने आपसे जिसको हम ग्रामर पूछा, कहते हैं। बिल्कुल ठीक है, एजुकेशन होती है। मैं पूछ रहा हूँ कि क्या ये जो सरफुन नहव इससे पहले कुरान मौजूद था या सरफुन नहव के बाद भाई कुरान? अरबी मौजूद थी या नहीं थी? मैं कह रहा हूँ कुरान मौजूद था या नहीं था। ओ भाई मैं ये बात कह रही हूँ कि अरबी मौजूद थी कि नहीं थी। फिर आप अरबी वही बात, जुबान में नाजिल हुआ ना ये। अच्छा बात सुन लें, क्या ये जो अरबी पहले जुबान आती है? नहीं आप मुझे बात, पहले किताब लिखी जाती है, ये पहले जुबान आती है, पहले उसके किताब असूल लिखी आते हैं। जाती है, यानी बोला कि जाता अल्लाह है, ने, जिससे कानून बनते हैं। हाँ यानी कि अल्लाह ने डायरेक्ट किताब उतार दी, लेकिन बंदों को पता नहीं ये कौन सी जुबान है, दुनिया में कहाँ बोली हाँ, तो जाती है, अल्लाह क्या ने- है क्या नहीं है। अल्लाह पहले ने- जुबान थी तो जुबान उस अल्लाह जुबान ने में मिला क्या ना। इसको बोला है कि ये मक्का हाँ वालों जी। की अरबिक है उस जुबान में उतारी है, ये जो सुडानी हाँ तो वहाँ बोलते लिखा हैं, तो लिसानुल अरबी या लिखा तो है लिसानुन अरबिय्युम मुबीन। जी। अब ये जो वाज़ेह अरबी है, ये मुझे दुनिया का कोई एक इलाका बताएं जहाँ पर ये वाज़ेह अरबी बोली जाती है। ओ भाई मेरी बात सुने, इंग्लिश जो हम लोग बोलते हैं ना, तो इंग्लिश बोली ना जाती कनाडा है, में, वो वो उर्दू बताओ बोली मुझे जाती है। किताबों में मिलती है? मैंने आपसे पूछा है कि ये जो मुझे ये लिसान बताओ कि हम अरबी- कनाडा में इंग्लिश बोलते कोई हैं एक कि सवाल का तो किताबों जवाब में? दे दें, या वैसे आप बोलें कि आपके पास जवाब नहीं है। चले कोई एक सवाल का तो मैं जवाब दे देता दें। हूँ। ये देखिए, जो अभी हम उर्दू आपसे में सवाल बात कर किया रहे हैं ना, मैंने। तो अभी ये किताबों में आपसे नहीं सवाल मिलेगी किया हाँ आपको। मैंने। जी मेरे से आप किया, आपको खामोश जवाब चाहिए रहें, या आप क्या अपना ये माइक बात है? म्यूट रखें। आपसे सवाल नहीं किया मैंने। देखिए आप भाईजान, जो सवाल वजन कर रहे हैं, डालें बिल्कुल टांगों पे, गैर हौसला जरूरी रखें। सवाल कर रहे हैं, बिल्कुल आपसे जानबूझ सवाल बातें नहीं कर रहे हैं। हुआ हाँ। तो आप अपना माइक जो है वो म्यूट रखें, खामोश रहें। भाईजान जिनकी आपको जवाब से चल मतलब रही होना है। चाहिए। ये क्या बात हुई कि नहीं आप म्यूट रहे हैं, ये क्या बात है? नहीं, काबिल आपसे आगे आप सवाल ये ही कर नहीं रहे है ना। हैं। जब आपसे आपकी ब्रॉड, सवाल होगा, आप जितने मर्जी जवाब दीजिएगा, कोई मसला नहीं है। आपको जवाब चाहिए या जिनसे आपको सिर्फ जो है ना बात ये हो आप रही है, देखें आप खुद चाहते हैं कि 1 to 1 बात हो, तो आप दरमियान में क्यों इंटरप्ट कर रहे हैं? क्या आपको गुफ्तगू के आदाब नहीं पता? पहले ऑलरेडी 2 on 4 बात हो रही है, आप चार तो फिर आप चार कर बात लें, मैं कर रहे चला हैं जाता हूँ, आप मिलके। कर लें गुफ्तगू, मसला नहीं है। आप इनसे गुफ्तगू कर लें, मुझे कोई एतराज अच्छा नहीं। यार करो, आप करो, उनसे कर लो यार। तो फिर आपने लाजमी आप दरमियान गुस्सा ना हो बोलना जाओ है। यार आप।
یار آپ جواب ہی نہیں دینا بس آپ خاموش ہو جائیں پھر، اگر اب کوئی بات نہ کریں کہ جواب نہیں ہے، جواب تھا، جواب ہوگا، جواب دیں گے. ام صاحبہ عربی اب بدل گئی ہے، جیسے انگلش اردو بدل گئی ہے نا، اب عربی ہاں بول نہیں دے دیں اور بھی میری بات سنیں، عربی وہی کوئی ہے. کتاب ہے میری تو وہ بھی بات دے دیں سنیں، ان کو. ہر علاقے میں قراتیں کتنی ہے. آپ ایک میرا زبان بھائی میں ہے نیچے، اردو اس کو بولتے ہیں، اٹھائیں ذرا دوسری اوپر. دلی کی، لکھنؤ کی، ہر جگہ پر اردو دوسرے میں. لیکن سٹینڈرڈ چیز جو ہوتی ہے، سٹینڈرڈ جو ورڈز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ برقرار رہتی ہے کسی بھی لینگویج کے، وہ فارسی ہو، وہ اردو ہو، وہ عربی ہو. عربی جو زبان قرآن کریم کی ہے، یہ بہت ہی اعلیٰ مطلب جو ہوتی ہے نا، جس طرح سے بولا ہاں جانا، ہاں میں یہ وہ بتاتا ہوں، زبان ہے. بہت اعلیٰ ہے. آپ عربی جس میں وقت اس کو عربک کا دیکھیں، عربک کے ایک ایریے میں بولا جاتا ہے کیف حالک، تم کیسے ہو. ایک جگہ پہ بولا جاتا ہے کیف کم، تم کیسے ہو. اب ایک جگہ پہ حال جو ہے وہ درمیان میں سے مائنس ہی ہو گیا بالکل. تو اس کو آپ کیا کہیں گی کہ وہ جو ہے وہ عربک بولتے ہیں اور یہ عربک نہیں بولتے؟ اب میں اس کو یہ کہوں گی کہ جو ان کی کتابوں پہ نا، یہ دونوں عربی بول رہے ہیں اپنے اپنے علاقے، اپنے اپنے کلچر کے مطابق، لیکن جو سٹینڈرڈ ہوگی وہ ان کی کتابوں میں لکھی ہوگی. ہاں تو سٹینڈرڈ مجھے بتا دیں ان دونوں میں سے کون سا ٹھیک ہے. نہیں، جو کتابوں میں ہوگا لکھا، جو وہ یوز کرتے ہوں گے. مثال کے طور پہ ایک منٹ، ہم لوگ ایک سیکنڈ، ہم کینیڈا میں ہے نا، کتابیں جو ہم لکھی کہتے ہیں، جاتی میری ہیں، بات سنو ایک سیکنڈ. ہم لوگ کہتے ہیں آئی وانا گو، ایک سیکنڈ ہو چکا آئی وانا ہے، ڈو، ایک آئی سیکنڈ وانا ہو گو، چکا ہے. آئی وانا گو نہ گو. میں نے کبھی بھی دیکھیں انگلش میں ایک سیکنڈ کتابوں ہو میں نہیں چکا پڑھا، ہے جو کبھی کتابیں بھی لکھی انگلش میں جاتی. پڑھا. ام بہن دیو ایمبولینس میں بہن نو. نہیں یار ایمبولینس کیڑی یار چھڑ فضول بحث 2 گھنٹے ہو گئے تسی لائے میں واری آ گئے ایک آیت سمجھا دے. ام بہن مجھے کائنڈلی آپ نا یہ آیت سمجھا دیں پلیز کہ اس میں ممانعت کس چیز کی جا رہی ہے. میں اس میں کنفیوز ہوں. یہ سورہ احزاب کی 50 نمبر میں سورت احزاب کی پڑھیں، آپ پڑھیں. میں میرے پاس نہیں ہے نا، آپ پلیز پڑھ دیں. ہے نہیں تو سوال منہ اٹھا کے کرنے آگے ہو آپ، مجھے نہیں پتا، آپ پڑھیں بھی، سمجھائیں بھی، پھر یار ترجمہ بھی کریں. ضروری گل ہے نا. وہ وچ وہ کہندے نے نہیں اس چیز دی ممانعت نہیں، ممانعت اس چیز دی ہے جڑی ہبا کر. بحث کر کے آئے کرے. آیت نمبر 50 کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی 50 کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بیٹھے ہیں سکوانیاں سے. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک التی آتیت اجورہن وما ملکت یمینک مما افاء اللہ علیک وبنات عمک وبنات عماتک وبنات خالک وبنات خالاتک التی ہاجرن معک معک وامرأة مؤمنة ان وهبت نفسها للنبي ان اراد النبي ان يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم وما ملكت ايمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. جی اس میں اب یہ جو سارا ذکر کیا ہے کہ تم پہ اے نبی تم پہ حلال کی گئی چاچا کی بیٹیاں، تایا، پھوپھی، ماسی، تائی، سارا کچھ، تو اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ یہ جو رعایت ہے صرف نبی کے لیے ہے، امت کے لیے نہیں، مومنوں کے لیے نہیں. وہ یہ کزن میرج کی بات کر رہے ہیں، یہ جو باقی پیچھے سارا مضمون ہے، یا صرف اس چیز کی بات کر رہے ہیں کہ جو عورتیں اپنے آپ کو ہبہ کرتی. ٹھہر جائیں، اب اس کا ترجمہ پہلے پڑھ لیں کہ اے نبی بے شک حلال کیا ہم نے تیرے لیے تمہاری بیویاں جن کو تم مہر دو، اور تمہارے ہاتھ کا مال، کنیزیں جو اللہ نے تمہیں غنیمت میں دی، اور تمہارے چچا کی بیٹیاں اور پھوپھیوں کی بیٹیاں اور ماموں کی بیٹیاں اور خلاؤں کی بیٹیاں، اور جنہوں نے تمہارے ساتھ ہجرت کی اور ایمان والی، اگر وہ اپنی جان نبی کی نظر کرے، اگر نبی اسے نکاح میں لانا چاہے، یہ خاص تمہارے لیے ہے. یہ ہے واہبت نفسہا. یہاں پر ایک چیز غور کریں کہ واہبت نفسہا للنبی، اگر کوئی عورت اپنی جان کا نذرانہ مطلب وہ ارادہ کرتی کسی نبی کے لیے، ینستن کی یہ کہ وہ نکاح میں آنا چاہتی ہے، خالصۃ لک، یہ خالص تیرے لیے ہے، من دون المؤمنین، سوائے مومنوں کے. صرف اس بات کو کہا ہے کہ وہ جو وہابت نفسہا للنبی،
کہ کوئی عورت اگر اپنی مرضی سے مطلب وہ کرنا. اب مسئلہ یہ ہے کہ پیچھے جو وہ واو لکھا ہوا ہے سارا، وہ تو یہ پوری چیزوں کو، ساری کیٹیگریز کو جوڑ رہا ہے، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جواز ہی نہیں بنتا، لاجیکلی پوائنٹ یہ فٹ ہی نہیں ہو سکتا کہ مطلب اگر کوئی مسلم عورت وہ اگر کسی مرد کے ساتھ اس کو بڑا پسند آتا ہے اور وہ اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتی ہے تو وہ اس کو پیغام بھیجتی ہے نکاح کا کہ مجھے تم بڑے اچھے لگتے ہو، میں تمہارے ساتھ نکاح کرنا چاہتی ہوں، یا وہ اپنے آپ کو اس طرح ہبہ کرتی ہے اس کے لیے، تو یہ اس کی ممانعت ہے اسلام میں؟ نہیں ہبہ دیکھیں اوپر اجورہن، ٹھیک ہے نا، کہ جو حق مہر والی ہے نا ان کی بات پہلے کی گئی ہے. ہبہ جو عورت ہے وہ اپنے آپ کو خود پیش کرتی ہے، باقیوں کے لیے حق مہر دینا جو ہے نا وہ لازم ہے. مثال کے طور پہ کہ ایک عورت ہے، جی میں وہی کہہ رہا ہوں نا، مطلب اس کی اسلام میں ممانعت ہوگی ہے. مطلب کوئی بھی عورت، فار ایگزامپل اگر کوئی عورت کو ایک مرد بڑا پسند آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ نکاح کرنا چاہتی ہوں، تو یہ نہیں وہ کر سکتی اس آیت کے مطابق. نہیں نکاح کر سکتی ہے، وہ نکاح کر سکتی ہے. رہ کیا گیا؟ ایک سیکنڈ پیچھے دیکھیں نا، حلال کیا ہم نے آپ کے اوپر شادیاں جو ہیں تمہاری بیویاں، اور وہ جو آپ نے ان کو مہر ادا کیا، ان کا آپ نے ان کا حق ادا کر دیا. پھر اس کے بعد ان کی چچا پھپھی، ان کی بیٹیاں سارا کچھ کرتے ہوئے پھر آتے ہیں وَمْرَأَةً، اور وہ عورت مومنہ یعنی ایمان والی ہو، مومن ہو وہ، ان اگر واہبت، وہ عورت اپنی مرضی سے ہبہ کر دے نفسہ ہو، اپنے نفس کو. اب وہ بغیر کسی ہبہ، مطلب بغیر کسی مہر کے، بغیر کسی اس کے، اگر آپ کو مثال کے طور پہ کہ میں نے اپنے میاں سے شادی کی، رائٹ، اب میرا میاں جو ہے اس کو تو پتہ نہیں ہے میں کون ہوں، مجھے وہ بہت اچھا لگتا ہے، میں نے اسے کہا مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے، بس تم مجھے اپنے نکاح میں لے لو. لیکن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس طرح جائز تھا، اگر میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں تو میرا حق مہر، میرا نام نفقہ، میری ہر چیز جو ہے نا اس کو دینی پڑے گی، مجھے اس کے ساتھ اسی طرح نکاح کرنا پڑے گا. نہیں تو اگر آپ فار ایگزامپل اگر آپ اپنے میوں کو کہتے ہیں کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف اپنے نکاح میں لے لو، یہ جائز لیکن حق مہر پھر بھی لکھا جائے گا اس میں بعد میں معاف کر دوں، لے کے واپس کر دوں تو ٹھیک ہے، لیکن آپ اس کو ادا ضرور کریں. تو یہ بیچ میں یہ جو واو عاطف ہے وہ سارا غائب ہو گیا اس میں؟ اب نہیں، یہاں پر دیکھیں واو عطف بھی ہوتی ہے، واو زائدہ بھی ہوتی ہے. اب دیکھیں، آپ دیکھیں نا کہ جہاں پر بات کی گئی ہے کہ اے نبی، بے شک حلال کیا ہم نے تیرے لیے تیری بیویوں کو، اور وہ جو جن کو تم نے ان کا حق مہر ادا کیا، اور ہاتھ مال کنیز جو اللہ نے تمہیں غنیمت میں دی، یعنی جو جنگ کے بعد آئیں عورتیں، اور تمہارے چچا کی بیٹیاں اور پھوپھیوں کی بیٹیاں اور ماموں کی بیٹیاں اور خلاؤں کی بیٹیاں، اور وہ جو جنہوں نے تمہارے ساتھ ہجرت کی، آگے آ جاتا ہے، اور وہ مومن عورت. اب اور تو وہی ہے نا، اب آپ اور پہ اتنا زور ڈال کے اس کو الگ کر رہی ہیں، اور تو وہی ہے جو پیچھے اور آیا. میں وہی بتا رہی ہوں، فرق ہے نا، اور وہ واؤ قسمیہ یعنی نبی ہوتا صلی ہے. اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال ہے نا، وہ اسی میں طرح اس کو حلال پتہ ہے. نہیں ہے، واؤ قسمیہ ہوتا ہے، واؤ عطف ہوتا ہے، بہت زائدہ واؤ کی ہوتا ہے. قسمیں بھیجا. اچھا میرے مطابق جو ہے نا اس میں جو کزن میریج ہے، یہ جتنی چچا ماما خالہ، یہ صرف نبی کے لیے تھا، نہیں باقی آپ کے مطابق کیا، آپ کون ہو؟ آپ کے مطابق دیکھیں میری بات، اپنا ایک موقف ہے نا. اچھا سسٹر ایک اور بات بتائیں، یہ دیکھیں وہ عورت جو مومنہ ہے اور وہ اپنے آپ کو ہبہ کر رہی ہے، ہبہ کرنے کے لیے مثال کے طور پر کہ ایک عورت ہے، آپ اس سے شادی کر رہے ہو، رائٹ، اس کو آپ بڑے اچھے لگتے ہو، وہ کہتی مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے، لیکن جو فارمیلٹیز ہیں، جو وہاں پر حق مہر کا جو شرعی طور پر وہ آپ کو اس کو دینا پڑے گا، اس کے بعد وہ آپ کو واپس کر دے، لیکن آپ دو گے وہ آپ کے اوپر ضروری ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون سی آیت سے ہے کہ وہ دینا ضروری ہے؟ دیکھیں اسی آیت میں آپ دیکھ لیں، دستور دنیا ہے یار، کیا ہو گیا؟ اسی آیت میں یہی تو بات کی جاتی کہ ہبہ نہیں ہے، ایک عورت جو ہے نا اپنی مرضی سے واپس کر دے، لیکن اس کو ادا ضروری ہے اس کا کرنا. نہیں اس آیت میں تو ایسا نہیں ذکر. اچھا چلیں ہے نا کہ یہ صرف نبی کے لیے ہے نا ہبہ. جی چلیں یہ چھوڑیں. تو سمجھ نہیں ہے یا تم نے کجبہ ایسی کرنی ہے میں صاحب؟ نہیں میں سمجھ گیا ہوں، یہ مجھے بتائیں سمجھنا ہے تو پھر اعتراض نہیں اٹھاتے، جو وہ بتا رہی ہیں اس کو چپ کر کے لے لیں بس. اچھا بتائیں آپ میں صاحبہ. بنی اسرائیل تم نے لیمو کھایا ہے، سکنجوی پی ہے، اچار کھایا ہے. اچھا سسٹر یہ بتائیں کہ گرامر کی یہ کون کس گرامر کے تحت جو آپ کا کیا تعلق ہے؟ آپ سوال کر رہے یار میں تو تھلے لا سڑنا گرامر ہے، یہ ہے وہ ہے. چپ کر.
अरे थकिया नहीं तेरी क्लास मुक्ति। की बोल बोल के। सिस्टर ये जो कौन सी ग्रामर के रूल्स मुझे काइंडली वो बता देना थोड़े से, ताकि मैं वो याद कर लूं कि बाज का जो लफ्ज है बाज, इससे इसका क्या मायने बनेगा? बाज लफज बा आइन ज़ाद वाला जो है, जी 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 जी। बाज का मतलब बाज ही है, बाज लोग बाज डिपेंड करते हैं, बाज हूँ बाज तो हूँ। अब इस लफ्ज को सिस्टर मैंने अगर मच्छर बनाना है, फिर वो मैं कैसे बनाऊंगा, किस ग्रामर के लिए? वो ज़ातन वो लफ्ज बाज वाला नहीं है। नहीं बाज का जो है वो उसको आपने कह देना है बुग़्ज़, तो वो मच्छर बन जाएगा। बाऊज़तन जो है ना, मिसाल के तौर पे कि जैसे हम कहते हैं कि एक वर्ड है तितली, ठीक है, अब मेरी जो भांजी है उसका नाम तितली है, राइट। अब कोई चीज इस्मिया तौर पर किसी चीज का कोई नाम होता है, तो मच्छर को अरबी जुबान में बाऊज़तन कहते हैं। और तितली को जब हम तितला करेंगे तो वो पढ़ना हो जाएगा। तितला करने की जरूरत क्या पड़ी है? तो तितला नहीं, नहीं तितला। तो सिस्टर आपकी भांजी का नाम तितली है इसके। कह रही है कि इसके माखज जो है वो मुख्तलिफ हैं दोनों के, बाज का और बाऊज का। देखें, मैं ये बात कह रही हूँ कि कुछ चीजों के नाम भी तो होते हैं ना, ठीक है। कोई जानवर हैं उनके बेसिक नाम है, कोई परिंदे हैं उनके बेसिक नाम है, तो अगर उनके रूट वर्ड किसी एक जगह पर मिल रहे हैं तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो उसी से हैं। अगर बाजुन है ना तो समझा, मैं इसको समझाता हूँ। जैसे मच्छर और मुबश्शिर तू में फर्क नहीं समझाना। समझ आता। नहीं, मैं देखें जैसे इसका अगर मैं बोलूँ इसका नाम है शेर बहादुर, तो अब मैं बोलूंगा कि शेर बात सुनो, तो इसका क्या मतलब है? कि जंगल मैं चिड़ियाघर के शेर को बुला रहा हूँ। जी हाँ, सारी सी बात है। हाँ, मतलब इसमें ग्रामर शैमर का इस्तेमाल नहीं हुआ, सिर्फ कोइंसिडेंस है कि वो लफ्ज उस लफ्ज के रूट लेटर से मिलता है। एग्जैक्टली। अच्छा अरबी अच्छा जुबान में बाऊज़तन जो है वो मच्छर को कहा जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा। मादा मच्छर को, नीचे किसी ने लिखा मादा मच्छर को। और ये define क्या होता है। रूल है सिस्टर, ये क्या रूल है कि मतलब जिधर माला का तईमान आएगा उसको मतलब औरत बनाने का क्या ग्रामर में रूल है? मालकत ऐमानुकुम, लाइक उसमें मुअन्नस का सिगार है ना, और जो दाई हाथ हुई तुम्हारी। तो ये जो गुलाम होते हैं, जो हाथ मर्द तो होते नहीं ना हैं, आया, हाथ के लिए तो ये दही नहीं आएगा याद। यही आता है ये, मतलब देखें बाज़ टाइम हम कोई ऐसी बात उर्दू, जैसे उर्दू जुबान है ना, कोई भी जुबान है उसका कोई ना असलूब होता है। कुछ ऐसी बातें होती हैं जो एक सेंटेंस में वर्ड टू वर्ड, यानी जब हम करते हैं ना, ट्रांसलेट करते हैं, कोई एप्लीकेशन लिखते हैं तो हम वर्ड टू वर्ड लिख रहे होते हैं, लेकिन जब हम स्लाइटली बोल रहे होते हैं, इंग्लिश बोल रहे होते हैं, तो वो उसके मुताबिक नहीं होती। मिसाल के तौर पे टेक इट, तो इसका क्या मतलब होता है? मुझे पकड़ा दो, यानी वो हम कहते हैं टेक इट, ले लो। अब वहां पर कहते हैं कि कोई चीज़ अगर हम कहते हैं कि मुझे दे दो, ठीक है, तो हम कहते हैं कि यू टेक इट, ले लो इसको, ठीक हो क्या? अब इसी तरह उर्दू जुबान में, अरबी जुबान में भी नहीं, गलत तो आपने कहते मिसाल ही गलत दी है। जब हम कहते हैं कि ये ले लो, या वो अगला बंदा जो है वो इल्तिजा कर रहा है कि इसे मुझे दे दो, तो वो कहता है गिव मी बैक। मैं वही कहता है कहती टेक हूँ, इट, तो वो कहता है हाँ, बैक मी, take it वो तो पूरा लफ्ज़ नहीं बोलता, बैक मी, गिव मी बैक, वो इस तरह कहता है गिव मी बैक। हाँ, ये मुझे वापस कर दो। तो लेकिन इसका वो ये मतलब थोड़ी है, कहते हैं कि मुझे कहाँ लिखा हुआ है, वो तो ये थोड़ी वो कहते ये हैं भी कि तो नहीं मुझे कहता दे ना, दो कि कहाँ वो पर है। लेने की सेंस में कभी नहीं कहेगा कि टेक इट। टेक इट की सेंस नहीं, जब नहीं, भी आएगी मेरे तो उसका मतलब है कि आप ले लो। मेरी बात अच्छा से यार, मेरी बात सुनो, एक छोटी सी बात मैं करूंगा। गल मनु अब्दुल्ले दी हुण ना थोड़ी सही लगन लग पई है कि जिन्ना तर्जमे कीते ने उन्हां ग्रामर ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਗਿਆ बेचारा। अच्छा एक मिनट यार, मेरी गल सुन लो यार, एक मिनट ठहरो नियो, और यार तेरी नहीं गल सुननी तो म्यूट कर। सबर कर यार विकास, किदों दी तेरी टेंट है सुनने पे, सबर कर। बहुत बड़ी शख्सियत, देखिए, जिस वक्त एक मिनट मेरी बात सुने, एक म्यूट हो, सेकंड मेरी चुप बात करके सुने। बैठे थे। अरब जो कुरान करीम को समझने के लिए सरफ, नहव, उसके बाद इल्मुल बदी, इल्मुल बलागा, हमने इकट्ठा बोला कि ये सरफो लहवा, आपने खाली सरफ बोला ये तो मैं तमाम चीजें जो हैं इसका थोड़ा बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए। ये चार चीजें हैं, सरफुन नहव और बला व बदी। बला ये चीजें आपको नहीं पता है। इल्मुल बयान, इल्मुल बयान, इल्मुल शैतान,
اگر یہ آپ کو نہیں پتا تو آپ قرآن کو نہیں سمجھ سکتے. پیارے نہیں بھائی. نہیں، میں نے یہ نہیں کہا. میں نے کہا کہ جس طریقے سے جو لوگ قرآن کو سمجھنا چاہتے ہیں اور آگے وہ اس بات کو ایک علمی شکل میں مطلب بتانا چاہتے ہیں تو ان کو ضروری ہے کہ وہ قرآن کے کیا اللہ نے اسلوب کو قرآن میں کوئی ایسی بات کہی ہے کہ آپ جو جائیں پہلے صرف النحو سیکھیں پھر اس کے بعد یہ جو علم البدیع ہے اور یہ جو علم البیان جو بھی آپ نے علم البیان یہاں پر جب ہم کہتے ہیں وہ رتل قرآن، یہ پیدا ہوتے ساتھ جو ہے نا جس وقت ہم کہتے ہیں نا ورتل القرآن ترتیلا. اب سنو، جب ہم کہتے ہیں نا وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، ہاں اب وہاں پر آپ قرآن کریم کو اس اسلوب کے ساتھ پڑھنا، ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا، اس کی ادائیگی کے ساتھ پڑھنا، یہ کہلاتا ہے. اور جب کہتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ٹھیک ہے. اب یہاں پر اگر اس آیت کا ترجمہ کرو آپ ہاں ذرا، یہ کون سی صورت اور کی ہے؟ تحقیق سورت ہم نے قمر. آسان کر دیا قرآن خیر تمہارے یہ لیے. خیر جو مجھے یہ کس صورت کی آیت ہے مجھے نکال دینے دو. سورہ شمس. نہیں سورہ شمس کی ہے. نہیں سورت شمس کی نہیں ہے، یہ مزمل سورہ مزمل ہے سورت مزمل کی ہے. جی، سورہ مزمل کی آیت اس ہے. کو نہیں پتا محترمہ کس کو نہیں پتا؟ تو کل ہی نہیں اکلے کل ہے تو اس کو کچھ نہیں پتا. سورت مزمل $500 کی بیٹ لگانی ہے، بتائیں آپ سورت مزمل کی شرط پہلی لگا لیں. پہلی آیت سنائے ذرا سورت مزمل کی. ورتل القرآن ترتیلا. آپ سورت مزمل کی پہلی آیت سنائے ذرا. یا ایھا المزمل. آگے دوسری کٹ 500 اللیل کٹ ہونا ہے. دوسری تو تیسری چوتھی نہیں ہے کہ بات ہے. 500 ہو گئے. چل $500 کی میں لگائی ہے، کپانگڑے میں نے کوئی شرط لگائی ہے آپ سے کہ میں آپ کو 500 دوں گا، آپ پہلی آیت سنا دیں گے. ہاں ابھی آپ چیلنج کرتا ہوں. دیکھیں سب سے پہلے آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اعوذ باللہ من میں اب اس نے 4 زیادہ کھا لیا. اب اس کو بولے کہ 2 پیک دوبارہ لگائے تاکہ بیلنس ہو. دیکھیں آپ کو چاہیے تھا جب آپ کو نہیں اتنا وکاس ہی ویسے پتا. ایک ہی مذکرہ خیز گل تو کیتی ہے کہ قرآن میں کہیں لکھا ہے جی آپ اس کو گرامر کریں تو پھر سمجھیں. نہیں دیکھیں یہ بھی سورت قمر کی آیت ہے. اب اللہ سنو، کہتا ہے اب اس میں ذرا غور کرو. ایک منٹ ذرا نیوز کو میوٹ لگاؤ. نیوز ذرا اس کو نیوز ذرا اس کو میوٹ میوٹ ہو لگاؤ. یار، میوٹ ہو بھائی، میوٹ ہو. جی جی میں سے اگر مجھے کسی اب دیکھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. خاموش. کل یاد ہی نا وَلَقَدْ تیرس کا نہیں یاد ہی نا، خاموش. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن یاد کرنے کے لیے. اس کے لیے یاد کرنے کے لیے ہم نے قرآن کو آسان کیا. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہے کوئی اس کو یاد کرنے کے لیے؟ کوئی ہے ایسا سامنے آئے. اس کو یاد کرنے والا ہوگا؟ وہ کون ہوگا؟ جس کے اس کی رسپیکٹ ہوگی، جس کو اس کی مقام کا پتہ ہوگا، جو اس کو سمجھنا چاہتا ہوگا. اب اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا اس کے بارے میں؟ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، کہ جب اس کو پڑھو تو ٹھہر ٹھہر کے پڑھو. تفقہوا فی القرآن، اور جب تم اس کو پڑھو تو اس کو سمجھو. نہیں تو سسٹر آپ یہ جو آیتیں پڑھ کے ان کا ترجمہ کر رہی ہیں تو یہ آپ گرامر کی مدد سے ہی کر رہی ہیں. ہاں گرامر کی وجہ سے کر رہی ہوں، لیکن یہ بہت ساری چیزیں وکاس کس طرح ترجمہ کرتا ہے پھر؟ یہ تو کہہ رہا ہے گرامر چاہیے ہی نہیں. نہیں کر سکتا گرامر کے بغیر انسان. وکاس بھائی آپ بتائیں ذرا انمیوٹ اچھا جی ایک منٹ رک جائیں. ابھی دیکھتے ہیں نا کہ یہ کہہ رہی ہیں انہوں نے گرامر سے ترجمہ کیا ہے تو جی بسم اللہ کریں. تھوڑے آپ بتائیں نا. آپ ہاں میں بتا دیتا ہوں. اچھا جی ایک سیکنڈ جی، چیلنج میں چیلنج کرتا ہوں اس شخص کو. اچھا میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ بھائی جان پہلے میں نے کیا ہے. اچھا رک جائیں نا، پہلے میرا چیلنج ہے. نہیں جی اچھا نہیں. آپ کر لیں پہلے سے. اچھا امی صاحبہ اس کے سامنے ایک آیت رکھیں ماں نافیہ کی، اس کو بولیں صرف و نحو کا استعمال کیے بغیر اس کا ترجمہ کرے ذرا. جی بالکل صحیح. بسم اللہ. ہاں کریں جی، رکھیں جی ماں نافیہ امی کی صاحبہ آیت. آیت نکالیں ذرا، ماں کی سورہ وہ نکالیں البقرہ کی، جہاں پہ حضرت سلمان کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ جو کفر کیا وہ کریں ذرا. یہاں تو یہ نبی فارغ کرے گا، حضرت سلمان کو فارغ کرے گا، یہاں صرف و نحو کا استعمال کرے ٹھیک گا. ہے ابھی کر لیتے ہیں. دے دیں ان کو کسی اصلہ بھی دیں، آیت پورا کا کر لیں، کسی بھی پورا آیت اصلہ کو لے دیں. لیں. اس شخص کے ساتھ چیلنج ہے میرا $500 کا لگ گئی اس کے ساتھ. 190 سورت آیت 191 190 صورت 191. ام صاحبہ مجھے لگ رہا ہے آپ کو لیمو اچار کے ساتھ ساتھ
जरूरत है। अब तू पढ़ रोटी जो की, चाहिए था ना, मैं रोटी। रेलेवेंट से मेरी फिक्र ना कर। आप जो है वो हरी मिर्चें जो हैं वो भी खाएं साथ। चले ठीक हो गया। उम्मे साहब वैसे मजा चलो बस इतनी 191 बातें यार ये करने वाली। कौन सा कुरान है जिसमें 190 सूरतें हैं? पहले मुझे ये बताओ। 190 आयत जो है सूरत नहीं, पहले बकरा मुझे ये की। बताएं, ये जो सूरतें आपने कहा है ये कौन सा कुरान है जिसमें 190 भाई मैं ये कह रही सूरत यार, बकरा की आयत हो गया, नंबर असली 190। तंग हो गई यार, 190 इससे नंबर यार है। अच्छा जी पढ़ें जी 190 नंबर। बिस्मिल्लाह करें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिस्मिल्लाह करें जी आयत। चलो पढ़ो। आयत आप दे रही हैं, पढ़ो मैं। कितनी तू खूबसूरत इल्मी आपने बात की है कि हवाला आप तथा पढ़, मैं तू तथा तू पढ़ ले। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बड़ी चले जी, मोहतरमा आऊज़ु बड़ी बिल्लाहि इल्मी मिनश शख्सियत है, शैतानिर हवाला रजीम, खुद पेश करेंगी और जो आगे वक़्तुलूहुम हैसु तक़ीफ़तुमूहुम व अख़रिजूहुम मिन हैसु अख़रजूकुम वल फ़ितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल वला तुक़ातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हरामी हत्ता युक़ातिलूकुम फ़ीह फ़इन क़तलूकुम फ़क़्तुलूहुम कज़ालिका जज़ाउल काफ़िरीन फ़इन इंतहू फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फ़ितनतुन वला यकूना दीनु लिल्लाह फ़इन इंतहू फला उद्वान इल्ला अलल ज़ालिमीन। करे तर्जुमा जी। वही आयत है। अभी अभी इसको ग्रामर पे पकड़ना है ना। नहीं, इन्होंने ये माशाल्लाह ग्रामर 3 आयतें पढ़ दी हैं जी। करें जी तर्जुमा। आपको वहाँ ग्रामर के बगैर करना है। मां नाफिया किथे आया थे? आप तो पहले ग्रामर के साथ तर्जुमा माँ करें। नाफिया को भी छोड़ दे, मैं पूछूंगी ना कि ये कैसे कर रहे हो। चलो करो। इसी के कर लेते हैं, माँ का आना मोहम्मद वाली आयत का। चलो कर दो। हाँ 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 चलो चलो, इसका इसका। कर दो। ये जो मैंने अभी हाँ। पेश की थी यदि तो मतवज जने से साजिद होते। नहीं खोल ये जो यार। आसान है ना, ये आसान है, सबको पता है ये इसका। आसान माँ का आना मोहम्मद वाली आयत का कर दो तर्जुमा। चले वो। बिस्मिल्लाह। यार जो ग्रामर को मानते हैं पहले वो तो तर्जुमा करें ना। और नहीं है मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी के बाप। मोहम्मद नहीं है अरबी का तर्जुमा वर्ड किसका नहीं, किसका किसका किया मानी भाईजान? किया? आप यार आप रुक जाए एम्बुलेंस ना, ना आप बने रुक बीच में। जाए प्यारे भाई आप उसने सिटी कहा है कि एम्बुलेंस ना ग्रामर बन। को और नहीं वो कह रहे हैं जो ग्रामर को मानते हैं वो कर दे। मैं क्या चलो यार वो- आप इकट्ठे बोले, दोनों मिलके बोले भाईजान, इकट्ठे बोलो ये से शाबाश। कोई लेना देना है आपका? किससे? आप आयत का तर्जुमा करें ग्रामर की भाईजान, अलिफ या ये बकवास से कोई लेना देना है? आप खामोश रहें। नहीं है ना, आप करें तर्जुमा इसका। तर्जुमा करो। नींबू खाओ हाँ, तो करो तर्जुमा ना उन्हें। नींबू खा के करी। लींबू खाओ, पैक लाओ, सिगरेट पियो। हाँ इसका तर्जुमा है, जी सुन लेना। हाँ जी। इसका तर्जुमा है माँ काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन ये अरबी है अरबी है व ओ खातमुन भाई ये नबिय्यीन। अरबी है तर्जमा नहीं है ये अरबी है। बगैर ग्रामर देखा जी। बगैर ग्रामर सुन लें ना, सुन लें।